बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, लगता है कि अमेरिका जो है वो ईरान के ऊपर हमले की प्लानिंग और ईरान के ऊपर हमले की तैयारियों को लेकर अंदर खाते को बड़ी गेम करने की कोशिश कर रहा है। अभी नाज़रीन ईरान के ऊपर तो हमला नहीं हुआ, लेकिन इस वक्त रूस ने इतना खौफनाक हमला किया है कि पूरा शहर मलिया-मेट कर दिया। सैकड़ों की तादाद में लोग जो हैं वो दरबदर हो गए और बड़ी तादाद जो है हलाक और जख्मी भी हुई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी जानिब अमरीकी रियासतों के अंदर खौफनाक और खूनी तसादम शुरू हो गया है। 3 बड़ी रियासतों के अंदर नाज़रीन इस वक्त जंग ज़दा इलाके का माहौल है। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। अमरीकी हुकूमत, जो डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत है, उसके लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी हो गई हैं। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका एक तरफ तो ईरान के ऊपर हमले की तैयारियां कर रहा है, दूसरी जानिब उसने यूरोप को एक तरफ जो है वो ग्रीनलैंड का जो लॉलीपॉप है उसमें उलझा रखा है। साथ ही साथ जिस तरह से जो नाटो ममालिक को जो है वो तजलील उनकी की जा रही है, जिस तरह से उनको जलील किया जा रहा है पूरी दुनिया के सामने, तो हमारी हैसियत और औकात क्या है। तो इसके बाद नाज़रीन यूं लग रहा है कि मामलात जो हैं वो कुछ और चल रहे हैं, खिचड़ी कुछ और पक रही है इस पूरे सिनेरियो में। अब हमने आपको बताया था कि अमेरिका जो है वो ग्रीनलैंड के ऊपर, वेनेजुएला के ऊपर, दीगर जहां जहां पे भी अटैक करना चाहे वो करेगा। और रशिया जो है उसने कहा कि मैं जहां पे मेरे मुफादात हैं, क्योंकि नाज़रीन ये मुफादात की जंग होती है। ये बड़ी ताकतें जितनी भी हैं इस वक्त ये एक दूसरे के खिलाफ तो आती हुई दिखाई नहीं दे रही। चाइना और अमेरिका है, रशिया है, ये तमाम बड़ी ताकतें सिर्फ और सिर्फ जो है वो अपने जो छोटे ममालिक हैं उनको खाने में मसरूफ हैं। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि जो रशिया है उसकी जानिब से आज एक बड़ा ही खौफनाक हमला जो यूक्रेन का शहर खरकीव है उसके ऊपर किया गया। नाज़रीन, ये सैकड़ों ड्रोन्स का अब तक का सबसे बड़ा हमला कंसीडर किया जा रहा है, जिसमें तबाही मच गई और सोए हुए लोग जो अपने बिल्डिंग्स में थे उनके ऊपर इस तरह का क़यामत टूटी है कि बहुत बड़ी तादाद जो है वो इस वक्त हलाक और ज़ख्मी है। नाज़रीन, रशिया की जानिब से किया जाने वाला ये हमला इस तरफ इशारा कर रहा है कि रशिया अब यूक्रेन का एक बड़ा हिस्सा उसे हड़प करने के चक्कर में, और इसमें उन्होंने किसी किस्म की कोई अब रियायत नहीं करनी है, क्योंकि बड़ी ताकतों में अब जिस तरह से उन्होंने ग्रीनलैंड के ऊपर स्टेटमेंट दी रशिया ने कि अमेरिका जो है वो अगर उसके ऊपर कब्जा करना चाहता है तो सो व्हाट, हमें क्या इस बात से लगे, तो ये आपस में अपना मामला हल कर लेंगे। यानी जब बड़ी ताकतें जो हैं वो साइड पे होके अपने अपने मुफादात को देखें तो आपस में मतलब ये होता है कि ये अंडरस्टैंडिंग इनमें कोई ना कोई हो चुकी है कि मेरे मामलात में तुम नहीं हो, तुम्हारे मामलात में मैं नहीं बोलूंगा। अब रही बात ईरान के हवाले से, तो ईरान जो है वो मशरिक़ वुस्ता के हवाले से बड़ा गैर मामूली है। अमेरिका जो है वो अब बावजूद अपनी अवाम की मुखालफत के, अपनी काबीना के बहुत सारे लोग उनके मुखालिफत कर रहे हैं कि उसके ऊपर, ईरान के ऊपर हमला ना करो, लेकिन इसके बावजूद जंगी तैयारियां जो हैं वो चल रही हैं, लेकिन अभी तक हमला जो है वो नहीं किया गया। साथ ही साथ नाज़रीन आपको ये बताते चले, खरकीव के ऊपर होने वाला ये हमला जो पहला हमला नहीं है, इससे पहले भी बड़े खौफनाक अटैक हुए हैं, लेकिन अब जो इनकी जानिब से ऑर्शनिक मिसाइल्स जो हैं उनका इस्तेमाल किया जा रहा है और ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, और साथ ही साथ नाज़रीन जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं इनके, उनको बेदरे इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी कल भी इन्होंने जो फैब 3000 मिसाइल है उसका इस्तेमाल किया है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं नाज़रीन के जो रशिया है वो अब आर या पार वाली गेम जो है वो खत्म करना चाह रहा है, क्योंकि रशिया यूक्रेन की जंग है इस वक्त 5वें साल में दाखिल हो रही है। यूरोप को अपनी अपनी पड़ गई, उनको ये लग रहा है जी कि जो नाटो इत्तेहाद है इसमें अमेरिका सबसे बड़ा फाइनेंसर है, लेकिन अमेरिका जो है वो जिस तरह से उनको डिग्रेड कर रहा है, इस पर जो है वो यूरोप का पूरा यूरोप इकट्ठा होकर भी अमेरिका का मुकाबला नहीं कर सकता। आज नाज़रीन जो पहले इटली की जानिब से कहा गया जी कि हमारे लोगों की
پہلے برطانیہ کی جانب سے کہا گیا، اب اٹلی کی جانب سے کہا گیا کہ ہمارے فوجی اتنی بڑی تعداد میں مارے گئے، اور انسلٹ کی گئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ہماری. اور ٹھیک ہے ہم کمزور ہیں لیکن ہم بغیرت نہیں ہیں. ہم اپنے علیحدہ سے جو ہے وہ کچھ انتظامات سیکیورٹی کے حوالے سے کرتے ہیں. تو یہ ناظرین اشارہ کر رہا ہے کہ یورپ کو اپنی اپنی پڑ چکی ہے، وہ یہ نہیں چاہتے کہ اب یوکرائن کے معاملے کی طرف جائیں. امریکہ جو ہے وہ اپنے اندرونی معاملات میں بڑی بری طرح سے پھنسا ہوا ہے. خبر یہ آ رہی ہے ناظرین کہ جو اس وقت امریکہ کی اہم ترین ریاستیں جیسے منیاپولس ہے وہاں پہ، اس کے بعد منیا کے اندر مین جو شہر ہے اس کے اندر، اور اس کے علاوہ ناظرین وہاں پہ جو مظاہرے ہیں وہ بڑھتے بڑھتے اب واشنگٹن کی جانب بڑھ رہے ہیں. صورتحال وہاں پہ اس طرح کی ناظرین کہ وہاں پہ بختر بند گاڑیاں جیسے جنگی علاقوں کے اندر تعینات کی جاتی ہیں اس طرح سے کی جا رہی ہیں، جس طرح سے وہاں پہ جو خصوصی فورس ہے اس کی جانب سے آپریشن کیا جا رہا ہے، لوگوں کو مارا جا رہا ہے. آج ایک جو میل نرس ہے اس کو مار دیا گیا جو کہ فوجیوں کی دیکھ بھال کرتا تھا، آپ اندازہ لگائیں. تو اس کے بعد لوگوں کا مزید پارا ہائی ہو گیا. ادھر والے معاملات تو ہیں نہیں جیسے کہ ہمارے ممالک کے اندر ہوتے ہیں، وہاں پہ تو ایک بندے کو اگر انہوں نے غیر جو ہے وہ اختیارات کے بغیر لوگوں کو مارا ہے تو اس کے اوپر تو بہت بڑے لیول کے اوپر اس وقت مظاہرے ہو رہے ہیں. پورٹلینڈ کے اندر اس وقت حالات بہت زیادہ خراب ہیں. تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کے لیے ناظرین خطرے کی گھنٹیاں بجی ہوئی ہیں، اور نہیں لگتا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کے سپیڈ سے آگے بڑھ رہے ہیں یہ اپنا ٹینور جو ہے وہ پورا کر سکیں گے. خود ناظرین ریپبلکنز جو ہیں انہوں نے بھی ان کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بجائی ہوئی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ اگر معاملات جو ہیں وہ بہت زیادہ حد سے بڑھے تو پھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کی حکومت جو ہے وہ ان کو ختم کیا جا سکتا ہے، ان کو صدارت سے ہٹایا جا سکتا ہے. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ معاملات کافی زیادہ وہاں پہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتے جا رہے ہیں. امریکن ریاستوں کے اندر وہاں پہ احتجاج بہت خوفناک قسم کے ہوتے ہیں. ناظرین یہ نہیں ہوتا کہ جس طرح سے ہمارے ایریاز کے اندر ہوتے ہیں، وہاں پہ لوگ جو ہیں جب احتجاج کر رہے ہوتے ہیں نا تو بہت سارے جو امریکہ مخالف قوتیں ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوتی ہیں اور وہ بھی وہاں پہ جلدی پہ تیل ڈالتی ہیں. تو اس وقت صورتحال امریکہ کی ایران کے اندر جو پیدا کی تھی وہ تو کنٹرول انہوں نے کر لی، لیکن امریکہ کے اندر اس وقت صورتحال کافی زیادہ تشویشناک ہے. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران اس وقت تیاریاں یہ کر رہا ہے کہ وہ کم از کم وہ امریکہ کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے کے اوپر اٹیک کرے گا، اور ساتھ امریکہ کے فوجی اڈوں کے اوپر سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کو ایک ایسے مقام پہ منتقل کر دیا گیا ہے جو کہ ٹریسیبل نہیں ہے. یعنی اس کو امریکہ ٹریس ہی نہیں کر سکتا کہ وہ کس جگہ پہ کس مقام پہ موجود ہیں. تو امریکہ جو ہے اس کی کوشش یہی ہے کہ وہ ان اٹیکس کے اندر، ان حملوں کے اندر، اگر اٹیک جب یہ لانچ کیے جاتے ہیں تو پہلے کی حملوں کے اندر وہ جو مین قیادت ہے ایران کی اس کو جو ہے وہ راستے سے ہٹا دیں. اور یہ بہت زیادہ میرے خیال میں امریکہ ایک ایسا کام کر لے گا کہ جو اسے ایک بڑی اور خوفناک جنگ میں دھکیل دے گا. اس وقت ناظرین سوائے ایک آپشن کی جیسے کرائے گی فوج ہے، کیونکہ امریکنز کو پتہ ہے کہ یہاں پہ جنگ کس کی ہو رہی ہے لہٰذا وہ بالکل بھی افورڈ نہیں کرتے کہ امریکی جو فوجی ہیں وہ تابوتوں میں آئے. وہ پرائیویٹ آرمیز جو ہیں، جس طرح سے افغانستان کے اندر انہوں نے بلیک واٹر کو لانچ کیا تھا اور پاکستان کے خلاف بھی لانچ کیا تھا انہوں نے، تو اس کو لانچ کیا جا سکتا ہے. اس طرح کی جو پرائیویٹ آرمیز ہیں ان کو لیا جا سکتا ہے، لیکن جو ان کی ریگولر فوج ہے ان کی میکسیمم اگر یہاں سے جو ہے وہ کیجویلٹیز ہوتی ہیں. اس وقت 25,000 فوجی ناظرین مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ نے بلائے ہیں. تو اس کا مطلب آپ سمجھ لیں کہ اگر کچھ چند ہزار جو ہیں وہ بھی کیجویلٹیز ان کی ہوتی ہیں تو امریکنز جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بالکل بھی یہ مڈ ٹرم کے بعد، یعنی جو ان کی مڈ ٹرم ہوتی ہے اس میں آگے جو ہے وہ بالکل بھی ان کو ووٹ نہیں دیں گے، نہ ہی یہ آگے بڑھ پائیں گے. یہ ناظرین اس وقت صورتحال چل رہی ہے. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.